हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ 7। हम लेकर आते हैं इंडिया, पाकिस्तान और वर्ल्ड न्यूज़ से जुड़ी हुई टॉप ट्रेंडिंग खबरें। न्यूज़ से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट में अपना सुझाव दें। नाज़रीन ग्रामी, भारत ने अपनी तमाम मुसल्लह अफवाज को शार्ट नोटिस पर हाई अलर्ट जारी कर दिया है, जिसके जवाब में पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज ने भी बड़ा कदम उठा लिया है। जिसके बाद पाक भारत मुसल्लह अफवाज के दरमियान किसी भी वक्त कोई बड़ा वाक़या रूनुमा होने की पेशगोई कर दी गई है। भारत की जानिब से हाई अलर्ट जारी करने की देर थी कि पाकिस्तान और भारत की मुसल्लह अफवाज और खास तौर पर पाक फिजाइया और भारतीय फिजाइया एक मर्तबा फिर आमने सामने आ गई हैं। भारतीयों के लिए बड़ी खुशखबरी यह है कि भारत को मिलने वाले 5 राफेल जंगी त्यारे अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए उड़ान भर चुके हैं। जबकि दूसरी जानिब भारतीयों के दिल दहला देने वाली खबर यह है कि पाक फिजाइया की जानिब से राफेल जंगी त्यारों का भरपूर इस्तकबाल करने के लिए हंगामी बुनियादों पर JF-17 थंडर त्यारों ने परवाजें भरना शुरू कर दी हैं। सिर्फ यही नहीं, बल्कि पाक फिजाइया के एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर खान ने भारत को 2 टोक पैगाम पहुंचा दिया है। एक खबर यह भी है कि पाक फिजाइया ने सिकरदू एयर बेस पर JF-17 थंडर त्यारों के जरिए जंगी मशकें शुरू कर दी हैं, जिस पर भारतीय मीडिया चीख रहा है। इंडियन मीडिया की चीखो पुकार का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि इंडियन मीडिया बार बार अपना गला फाड़ कर यह कह रहा है कि पाकिस्तान ने चीन के साथ न सिर्फ हाथ मिला लिया है, बल्कि भारत पर हमला भी करने जा रहा है। भारतीय मीडिया की आसमानों को छूने वाली चीखों का ऑडियो क्लिप भी आप लोगों को सुनाऊंगा, ताकि आप लोगों को यकीन आ जाए कि जो मैं कह रहा हूं वो झूठ नहीं बल्कि खरा सच है। वीडियो क्लिप सुनने के बाद आपको यह भी पता चल जाएगा कि भारत पर JF-17 थंडर का खौफ किस कदर छाया हुआ है। क्या भारत राफेल त्यारों से पाकिस्तान पर हमला करने जा रहा है? भारतीय अफवाज को हाई अलर्ट किया जाना किस बात की तरफ इशारा है? पाक फिजाइया के एयर चीफ मार्शल ने भारत को क्या पैगाम पहुंचाया है? इससे कबल कि मैं आप लोगों के सामने इन तमाम खबरों और सवालों के हकायक पेश करूं, आप लोगों से इतना कहूंगा कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, ताकि आप लोग खित्ते की बदलती सूरत हाल से हर वक्त बाखबर रह सकें। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, भारतीय मीडिया की हवास बाख्ता ऑडियो क्लिप सुनाने से पहले मैं आप लोगों को पाक फिजाइया की जानिब से उठाए जाने वाले इक़दामात और पाकिस्तान पर किए जाने वाले मुमकिन भारतीय हमले के बारे में आगाह करना जरूरी समझता हूँ। तफसीलात के मुताबिक गुज़श्ता दिनों इंडिया टुडे ने अपनी एक न्यूज़ रिपोर्ट शाया की थी, जिसमें मेन हेडिंग ये थी कि भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने भारत की तीनों मुसल्लह अफवाज को शार्ट टाइम नोटिस पर हाई अलर्ट जारी कर दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने मजीद कहा कि पाकिस्तान और चीन मिलकर किसी भी वक्त भारत पर हमला कर सकते हैं, इसलिए भारत को दोनों अतराफ से जंग लड़ने के लिए हर वक्त तैयार रहना होगा। जबकि सच ये है कि फ्रांस की जानिब से मिलने वाले राफेल जंगी त्यारों के बाद भारत का जंगी जनून मजीद बढ़ चुका है। यही वजह है कि जंगी जनून में मुब्तला भारत ने राफेल जंगी त्यारों के आने से कबल ही पाकिस्तान के खिलाफ तबले जंग बजाते हुए तीनों मुसल्लह अफवाज को हाई अलर्ट जारी कर दिया है। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक 5 राफेल जंगी त्यारों ने भारत की अंबाला एयरबेस पर पहुंचने के लिए गुज़श्ता रोज फ्रांस से उड़ान भरी, जबकि 7000 किलोमीटर से भी ज्यादा फासला होने की वजह से ये जंगी त्यारे रास्ते में मुत्तहिदा अरब अमारात की एयरबेस पर लैंड करेंगे, जिसके बाद अरब अमारात की एयरबेस पर राफेल जंगी त्यारों की अच्छी तरह चेकिंग और रिफ्यूलिंग का काम किया जाएगा। फिर ये जंगी त्यारे अरब अमारात की एयरबेस से उड़ान भरकर अगले रोज अपनी मंजिल यानी भारत की अंबाला एयरबेस पहुंचेंगे। चीन के साथ जारी कशीदा सूरत हाल और पाकिस्तान पर दबाव बढ़ाने के लिए भारत राफेल जंगी त्यारों को एक हफ्ते के दौरान ही जंगी एयरबेस पर तैनात करने का ख्वाहिशमंद है। जबकि अंदर की खबरों के मुताबिक ये खदशात भी जाहिर किए जा रहे हैं कि भारत राफेल जंगी त्यारे आने के बाद पाकिस्तान पर किसी भी वक्त हमला कर सकता है, क्योंकि भारत ये समझता है कि राफेल जंगी त्यारे आने के बाद हमें पाकिस्तान पर सबकत हासिल हो जाएगी। भारत का ऐसा सोचना बहुत बड़ी गलती है, जिसका बराह रास्त फायदा पाकिस्तान को पहुंचेगा। भारत की जानिब से जारी जंगी तैयारियों को मद्देनजर रखते हुए पाक फिजाइया ने भी दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए बड़ा कदम उठा लिया है, जिसका सबूत इस बात से मिलता है कि पाक फिजाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर खान ने हंगामी बुनियादों पर सिकरदू में वाक़े PAF कादरी एयर बेस का दौरा किया। इस दौरे के दौरान उन्होंने बेस पर जारी मुख्तलिफ ऑपरेशनल सरगर्मियों के अलावा जंगी जहाजों और अमले की फौरी तैनाती का मुआयना भी किया, जिसके बाद ये इतलात सामने आई हैं कि पाक फिजाइया ने भारतीय राफेल जंगी त्यारों का भरपूर इस्तकबाल करने के लिए
JF-17 طیاروں کو سکردو ایئر بیس پر پہنچا دیا ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ JF-17 تھنڈر طیاروں نے بھارتی رافیل طیاروں کو سبق سکھانے کے لیے جنگی تیاریاں بھی شروع کر دی ہیں، کیونکہ JF-17 تھنڈر طیاروں نے سکردو ایئر بیس پر ہنگامی پروازیں شروع کرتے ہوئے بھارت کو واضح پیغام دینے کی کوشش کی ہے کہ آنا ہے تو آ جاؤ، ہم بالکل تیار ہیں۔ پاک فضائیہ کی جانب سے یہ پیغام اس لیے پہنچانے کی کوشش کی گئی ہے تاکہ دشمن کسی غلط فہمی میں نہ رہے۔ سکردو بیس کے دورے کے دوران سربراہ پاک فضائیہ کو ایئر بیس پر جاری تعمیراتی منصوبوں کے بارے میں بریفنگ بھی دی گئی۔ انہوں نے عملے کی آپریشنل تیاریوں اور پیشہ ورانہ صلاحیتوں اور تیزی سے جاری تعمیراتی کاموں پر اطمینان کا اظہار بھی کیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے ایئر چیف مارشل مجاہد انور خان صاحب نے کہا کہ پاک فضائیہ خطے کی جیو اسٹریٹجک صورتحال سے بخوبی آگاہ ہے۔ ہم دشمن کی جانب سے اسلحہ اور فوجی ساز و سامان کے حصول کی دوڑ سے بالکل بھی غافل نہیں ہیں، بلکہ روایتی جنگ میں طاقت کے توازن کو برقرار رکھنے کے لیے ضروری اقدامات پر تیزی سے کام کر رہے ہیں۔ اس دوران ان کا اشارہ سکردو میں واقع ایئر بیس پر تعینات کیے جانے والے JF-17 تھنڈر طیاروں کی طرف تھا۔ اس دوران ایئر چیف نے قوم کو یقین دہانی کرتے ہوئے کہا کہ دشمن کی کسی بھی مہم جوئی کی صورت میں پاک فضائیہ بری اور بحری افواج کے ہمراہ بھرپور انداز میں دشمن کو جواب دینے کے لیے ہم وقت تیار ہے۔ واضح رہے کہ سکردو ایئر بیس سے بھارتی علاقہ صرف 100 کلومیٹر کی دوری پر ہے۔ یہ وہی ایئر بیس ہے جس سے پاک فضائیہ کے جنگی طیارے صرف 5 منٹ کے دوران بھارت میں گھس کر فضائی بمباری کر کے واپس آ سکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ سکردو میں موجود ایئر بیس پر JF-17 تھنڈر کی تعیناتی کے بعد بھارت میں تشویش کی لہر دوڑ گئی۔ اپنے خطاب کے دوران انہوں نے مقبوضہ جموں و کشمیر میں جاری بھارتی ریاستی دہشت گردی اور اس کی افواج کی جبر و استبداد پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہم بحیثیت پاکستانی قوم کشمیری جدوجہد آزادی کی غیر متزلزل حمایت کرتے ہیں، اور ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ مسئلہ کشمیر کو اقوام متحدہ کی طے شدہ قراردادوں کے مطابق فوری طور پر حل کیا جائے۔ دوسری جانب پاک آرمی کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ نے بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ اگر دشمن کی جانب سے پاکستان کی سلامتی پر کسی بھی قسم کا حملہ کیا گیا تو اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ ایک خبر یہ بھی ہے کہ آرمی اور پاک فضائیہ کے سربراہوں کے درمیان ہنگامی ملاقات بھی ہوئی۔ اس دوران انہوں نے ایک دوسرے کے درمیان حساس معلومات کی فراہمی پر رضامندی ظاہر کی۔ ناظرین گرامی، اب میں آپ لوگوں کو پاک فضائیہ کی جانب سے کیے جانے والے جنگی اقدامات اور JF-17 تھنڈر کی تعیناتی پر بھارتی میڈیا کی حواس باختہ میڈیا رپورٹنگ کی آڈیو کلپ سنانے جا رہا ہوں۔ یہ کلپ ذرا غور سے سنیے گا، کیونکہ اس آڈیو کلپ کو سننے کے بعد آپ لوگوں کو اندازہ ہوگا کہ رافیل جنگی طیارے آ جانے کے باوجود بھارت JF-17 تھنڈر سے کس قدر ڈرتا ہے۔ بھارت پر طاری خوف کو دیکھ کر نہ صرف تمام پاکستانیوں کا سینہ فخر سے چوڑا ہو جائے گا، بلکہ ہر پاکستانی کو اپنے پاکستانی ہونے پر فخر بھی محسوس ہوگا۔ لیکن آج ایک ایسی خبر آئی ہے جو دیش کی سرکشا کو لے کر ہمیں ساودھان بھی کرتی ہے، اور ہمارے لیے سب سے بڑی دیش کی سرکشا اور سمپربھوتا ہے۔ آج کے ورلڈ ایکسکلوزیو خبر میں آپ کو بتائیں گے چین اور پاکستان مل کر بھارت کو گھیرنے کی کیا نئی چال چل رہے ہیں، لیکن وہ بھول رہے ہیں کہ جیتے گا تو ہندوستان ہی۔ چین کے اشارے پر پاکستان کی وایو سینا یدھ ابھیاس کر رہی ہے۔ چین کے اشارے پر یدھ ابھیاس کر رہی ہے پاکستان کی وایو سینا۔ یہ بڑی خبر، یہ یدھ ابھیاس پاکستان ادھکرت کشمیر کے اسکاردو میں ہو رہا ہے۔ چین کے اشارے پر POK کے اسکاردو میں یدھ ابھیاس پاکستان کی وایو سینا کا، اور پاکستان کی وایو سینا نے اسکاردو ایئر بیس پر JF-17 فائٹر جیٹ تعینات کر دیے۔ چین کی وایو سینا بھی اسکاردو ایئر بیس کا استعمال کرتی ہے۔ اب سے کچھ دنوں پہلے ہم نے آپ کو بتایا تھا کیسے اسکاردو ایئر بیس کا استعمال چین کی وایو سینا کر رہی ہے، اپنا بیس وہاں پر بنانے کی کوشش کر رہی ہے، اور یہ سب کچھ ہو رہا ہے بھارت کے خلاف ایک سازش کے تحت۔ پاکستانی وایو سینا کے ادھیکش مجاہد انور خان نے اسکاردو کا دورہ کیا، اور خاص بات یہ ہے کہ اسکاردو وہ ایئر بیس ہے جسے چین کی وایو سینا استعمال کرتی ہے۔ اسی ایئر بیس پر اب پاکستان نے بھی، جو پاکستان نے چین کو اسکاردو ایئر بیس پر فائٹر جیٹ اتارنے کی سویدھا دی ہے۔ جی میں